बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपको वॉइस ऑफ ट्रुथ VOT यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद है। प्यूटन ने वागनर ग्रुप के कमांडर्स को क्यों मरवा दिया? पाकिस्तान एक तारीख़ी दौराहे पर। ये हैं दो मौज़ूआत जिन पर आज के प्रोग्राम में मुख्तसरन बात की जाएगी। रूस से ताल्लुक़ रखने वाले प्राइवेट फ़ौजी वागनर ग्रुप के कमांडर प्रिगोजिन और इसके फ़ौजियों को मई 2022 से लेकर मई 2023 तक रूसी सदर ने $1 बिलियन की रकम मुहैया की थी और इस रकम के एवज़ इस ग्रुप ने यूक्रेन की जंग में मदद मुहैया की और फिर यूक्रेन के बाखमूट के इलाका में जाँ फ़शानी की लाज़वाल मिसालें कायम की। इस ग्रुप में अक्सरियत ऐसे फ़ौजियों की थी जो कि रूस की जेलों में जाकर भर्ती किए जाते थे। बाखमूट मार्का के बाद बाज़ वजूह की बिना पर वागनर ग्रुप के कमांडर को नज़रअंदाज किया जाने लगा। ये अब रूसियों की फ़ितरत में होता है कि अगर इनको नज़रअंदाज करना शुरू कर दें तो वो वापस ऐसी हरकत ज़रूर करते हैं ताकि अपनी अहमियत को दोबारा उजागर कर सकें। प्रिगोजिन जो थे वो इसी रूसी फितरती मजबूरी के तहत एक नाम नहाद बगावत भी कर बैठे। एक किस्म का ये ड्रामा ही था जो उन्होंने रचाया था। बहरहाल सदर पुतिन ने उनकी इस हरकत पर फौरी काबू पा लिया और फिर वागनर ग्रुप के बहुत सारे फ़ौजियों को रूसी फ़ौज में मदगम कर दिया। जो फ़ौजी मदगम होने के लिए तैयार नहीं थे इनको प्रिगोजिन की क़यादत में बेलारूस भिजवा दिया गया। अब वहाँ भी चूँकि प्रिगोजिन अपनी उस रूसी फ़ितरत की वजह से मजबूर था और अपनी अहमियत को उजागर करना चाहता था, चुनाचे उसने अपने साथियों के हमरा पहले तो पोलैंड की फ़ज़ाई जो हदूद है उनकी ख़िलाफ़ वर्जियाँ शुरू की, फिर लिथुआनिया, लातविया, एस्टोनिया और फ़िनलैंड की सरहदों पर जाकर मुश्किलात पैदा करनी शुरू कर दी। ये सारा कुछ देखते हुए नाटो के सरकर्दा हुकाम ने सदर पुतिन को अपने इस खुद सर लीडर को नुकेल डालने के लिए सख्त तंबीह की और फिर सदर पुतिन के पास इसके सिवा और कोई चारा न था कि इस तंजीम के तमाम टॉप कमांडर से छुटकारा हासिल कर ले। चुनाचे खस कम जहां पाक। साल 2013 में चीन ने एक बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव BRI, जिसको वन बेल्ट वन रोड भी कहते हैं यानी OBOR, इस नाम से 150 मुल्कों के लिए एक प्रोजेक्ट पेश किया। इसी प्रोजेक्ट के तहत साल 2015 में पाकिस्तान के लिए CPEC का प्रोजेक्ट, जिसकी मौजूदा मालियत $67 बिलियन बनती है, वो भी पेश किया। अब गुज़श्ता 8 बरस में इस प्रोजेक्ट के तहत 19 बिलियन के अखराजात हुए हैं और इन अखराजात के नतीजे में कुछ कम अहमियत वाले सिर्फ 19 प्रोजेक्ट्स मुकम्मल हुए हैं। इन प्रोजेक्ट्स में ग्वादर में सिर्फ 300 मिलियन से ज़ायद के बुनियादी 4 प्रोजेक्ट मुकम्मल हुए हैं, जबकि 2 मिलियन मालियत के दर्जन से ज़ायद प्रोजेक्ट्स जो हैं ग्वादर में वो अभी तक नामुकम्मल हैं। प्रोजेक्ट की जो प्लानिंग की गई थी, इस वक्त कुल 63 प्रोजेक्ट्स प्लान किए गए थे जिनकी मालियत 48 बिलियन बनती है। अब या तो ये प्रोजेक्ट्स शुरू ही नहीं हुए या फिर गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार हैं। इसी तरह 2.5 मिलियन मुलाजमतों की प्लानिंग की गई थी, जिसमें से अब तक सिर्फ 46,000 मुलाजमतें पैदा की जा सकी हैं। मुस्लिम लीग नून के वक़्त में ये मुआहदे हुए थे। बाद में तहरीक इंसाफ को भी 4 साल हुकूमत करने को मिले और उसके बाद फिर 16 माह नून लीग को हुकूमत करने को मिली। पाक फ़ौज के सिपहसालार भी हर मरहला पर
اس معاملہ میں آن بورڈ رہے، لیکن اس وقت تک جو مایوس کن صورتحال ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ اب امریکہ کی اس علاقہ یا اس خطہ کے لیے جو پالیسی ہے، اس کے مطابق یعنی امریکن پالیسی جو چل رہی ہے اس کے مطابق امریکہ چین کے اس پورے پروجیکٹ سے متفق نہیں ہے، اور خاص کر جو پاکستان میں سی پیک کا پروجیکٹ ہے وہ تو کسی صورت بھی امریکہ کو ایک آنکھ بھی نہیں بھاتا، اور نہ ہی وہ اس کو کامیاب ہوتا دیکھ سکتا ہے، اور بھارت بھی جو ہے وہ امریکہ کا ہی ہمنوا بنا ہوا ہے۔ اب پاکستان کی جو عسکری قیادت ہے وہ روز اول سے ہی امریکہ کی طرف جھکاؤ رکھتی ہے، اور اگر ہم موجودہ فوجی قیادت کا رجحان دیکھیں تو اس نے بھی سی پیک پر توجہ دینے کی بجائے SIFC کے نام سے ایک نئے پروجیکٹ کا آئیڈیا دے دیا ہے۔ نون لیگ جو ہے اس کے مطابق تحریک انصاف کی حکومت بھی سی پیک میں کوئی خاص دلچسپی نہیں دکھایا کرتی تھی۔ اب ایک عام سی سمجھ بوجھ رکھنے والا پاکستانی جب اس ساری صورتحال کو دیکھتا ہے تو وہ سخت کنفیوز ہو جاتا ہے کہ آخر اس ملک کو کس پالیسی کے تحت چلایا جا رہا ہے۔ جب 2015 میں سی پیک کا معاہدہ ہوا تھا تو کیا اس معاہدے کا ہر زاویے سے جائزہ نہیں لیا گیا تھا؟ حکومتیں تو بدلتی رہتی ہیں، لیکن حکومتی سطح پر کیے گئے معاہدے تو ہمیشہ قائم رہتے ہیں۔ اگر ملک کی عسکری قیادت جو ملک پر اصل میں حکمرانی کرتی ہے اگر امریکہ کی طرف جھکاؤ رکھتی ہے تو کیا یہ چیز معاہدہ کرتے وقت ذہن میں نہیں لائی گئی تھی؟ اور اس وقت اس چیز کو اچھی طرح سوچنا چاہیے تھا۔ اب چین نے جو سرمایہ کاری بلینز ڈالر کر دی ہوئی ہے، اس کا جواب کون دے گا؟ شومیہ قسمت دیکھیے کہ ایک بار پھر ملکی حکمرانی کی باغ دوڑ عسکری قیادت نے سنبھال رکھی ہے، اور پاکستان جو ہے وہ ایک اب عجیب سے دوراہے پر آ کر کھڑا ہو گیا ہے۔ جیسے ابھی بتایا ہے کہ موجودہ عسکری قیادت نے ایک نئے پروجیکٹ کا آئیڈیا دے دیا اور سی پیک کا کوئی ذکر نہیں ہو رہا۔ اب یہ جو عجیب سا دوراہا ہے جس پہ یہ ملک آ کے کھڑا ہو گیا ہے، تو اس ملک کی جو حکمرانی کی باغ دوڑ جن کے ہاتھوں میں ان پہ ایک انتہائی سنجیدہ سی ذمہ داری اب آن پڑی ہے، اور ان کو اس ساری صورتحال کا بہت ہی سنجیدگی سے جائزہ لینا ہوگا۔ یہ جو دوراہا ہے اس وقت کون سی سمت انہوں نے لینی ہے، اور اگر وہ سی پیک کی اس سمت کو چھوڑتے ہیں تو جو اب تک اخراجات ہو چکے ہیں ان کا کون جواب دہ ہوگا، اور جو دوسرا آئیڈیا دیا جا رہا ہے اس کی کامیابی کی کتنی امید رکھی جانی چاہیے۔ بہرحال امید کی جا سکتی ہے کہ جو بھی فیصلہ کریں گے وہ سنجیدگی سے کریں گے اور ملک کے وسیع تر مفاد میں کریں گے، اور اگر خدا نخواستہ ایسا نہ کر سکے تو پھر یہی کہا جا سکتا ہے کہ داستان بھی نہ ہوگی تمہاری داستانوں میں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔